अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम पढ़ने लगे हैं सूरत निसा की आयत नंबर 11। ये वो आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने विरासत के वाज़ेह असूल ख़ुद बयान फरमाए हैं ताकि इंसान अपनी मर्ज़ी से तकसीम ना करे बल्कि अदल और इंसाफ कायम हो। तो इस आयत का लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। अल्लाह ताला क्या फ़रमाते हैं, क्या ज़िम्मेदारी इंसानों पर अल्लाह ताला ने डाली है। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। सूरत अन-निसा आयत नंबर 11। यूसीकुम ताकीद करता है तुम्हें अल्लाहु अल्लाह। क्या ताकीद करता है, किस बारे में, क्या ज़िम्मेदारी डालता है। फ़ी औलादिकुम तुम्हारी औलाद के बारे में, लिज़्ज़करी मर्द के लिए, मिस्लु मानिद हज़्ज़ी हिस्सा है, उनसयैन दो औरतों के। अब यहाँ पर विरासत की तकसीम के बारे में अल्लाह ताला का हुक्म है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि औलाद के बारे में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मर्द के लिए दो औरतों के बराबर हिस्सा है। फ़इन फिर अगर कुन्ना हों वो निसाअन औरतें, फ़ौका ऊपर, इस नताइनी दो से, यानी दो से ज़्यादा औरतें हों, फ़लाहुन्ना तो उनके लिए है सुलुसा दो तिहाई, माँ जो तरका उसने छोड़ा, किसने, मैयत ने, व इन और अगर कानत हो वो वाहिदतन एक औरत, फ़लाहा तो उसके लिए अन्निस्फ़ु आधा है, वाली अबवैही और उसके माँ बाप के लिए, यानी अगर कोई औलाद में से मैयत हो गई है और उसके वालिदैन भी हैं तो उनको भी हिस्सा मिलेगा और मैयत की औलाद को, बच्चों को भी। लिकुल्ली वास्ते हर वाहिदिन एक के मिनहुमा उन दोनों में से, कौन दोनों, माँ और बाप दोनों में से हिस्सा उनको मिलेगा। सुदुसु छठा हिस्सा, मिम्मा उसमें से जो तरका उसने छोड़ा, किसने, मैयत ने, यानी मैयत के वालिदैन को छठा हिस्सा मिलेगा। इन अगर काना है लहू उसके लिए वलद कोई औलाद, फ़इन फिर अगर लम नहीं यकुन है लहू उसके लिए वलदुन कोई औलाद, व वारिसहु और वारिस हों उसके अबवाहु माँ बाप उसके, यानी अब मैयत की औलाद नहीं है तो उसके वारिस उसके माँ बाप हैं। फ़ाली उम्मी ही तो उसकी माँ के लिए सुलुसु तीसरा हिस्सा है। फ़इन फिर अगर काना हों लहू उसके इख्वतुन बहन भाई, फ़ाली उम्मी ही तो उसकी माँ के लिए सुदुसु छठा हिस्सा है, मिम्बादी बाद वसीयतिन वसीयत पूरी करने के। यहाँ पर अब एक और अहम बात आ गई है कि विरासत की तकसीम से पहले मैयत का कर्ज़ भी उतारना ज़रूरी है और उसकी वसीयत भी पूरी करनी है, उसके बाद विरासत की तकसीम होगी। यूसी वो वसीयत कर जाए, कौन वसीयत कर जाए, मरने वाला, यानी मरने वाला जो वसीयत कर जाए वो पहले पूरी की जाएगी, बिहा उसकी, औ या दैनिन या कर्ज़ की अदायगी, ठीक है। आबाउकुम बाप तुम्हारे, व अबनाउकुम और बेटे तुम्हारे, ला नहीं तदरूना नहीं तुम जानते, अय्युहुम उनमें से कौन, अक़रबु ज़्यादा करीब है, लकुम तुम्हारे लिए, नफ़आ नफ़े में, फ़रीज़तन फ़रीज़ा है, मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, काना है अलीमन बहुत इल्म वाला, हकीमा बहुत हिकमत वाला, यानी ये इस बात की निशानदेही करती है कि ये तकसीम अल्लाह के इल्म और हिकमत पर मबनी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि पहले कर्ज़ की अदायगी की जाए और फिर वसीयत पूरी की जाए। कर्ज़ की अदायगी में किसी किस्म की कोई कोताही नहीं होनी चाहिए। चलें इसको अब हम इस तरह देखते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हारी औलाद के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मर्द का हिस्सा दो औरतों के बराबर है। फिर अगर मैयत की वारिस दो से ज़ायद लड़कियां हों तो उन्हें तरके का दो तिहाई हिस्सा दिया जाएगा। अगर एक ही लड़की वारिस है तो आधा तरका उसका है। अगर मैयत साहिब औलाद है तो उसके वालिदैन में से हर एक को तरके का छठा हिस्सा मिलना चाहिए, और अगर वो साहिब औलाद नहीं है तो वालिदैन ही उसके वारिस होंगे।
پھر کیا ہوگا کہ ماں کو تیسرا حصہ دیا جائے گا، اور اگر پھر میت کے بہن بھائی بھی ہوں گے تو پھر ماں کو چھٹے حصے میں سے دیا جائے گا۔ یہ سب حصے اس وقت نکالے جائیں گے جب وصیت جو میت نے کی ہو پوری کر دی جائے گی اور قرض جو اس پر ہوگا وہ پورا ادا کر دیا جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم نہیں جانتے کہ تمہارے ماں باپ اور تمہاری اولاد میں سے کون بلحاظ نفع تم سے قریب تر ہے۔ یہ حصے اللہ تعالیٰ نے مقرر کیے ہیں اور اللہ تعالیٰ یقیناً سب حقیقتوں سے واقف ہے۔ اب یہاں پر وصیت کا ذکر قرض پر مقدم اس لیے کیا گیا ہے کہ قرض کا ہونا ہر مرنے والے کے حق میں ضروری نہیں ہے، یعنی ضروری نہیں ہے کہ ہر مرنے والے کے اوپر قرض بھی ہو، لیکن وصیت جو ہے وہ اس کے لیے ضروری ہے۔ لیکن حکم کے اعتبار سے امت کا اس پر اجماع ہے کہ قرض پر وصیت مقدم ہے، یعنی اگر میت کے ذمہ قرض ہوگا تو سب سے پہلے میت کے ترکے میں سے وہ قرض ادا کیا جائے گا اور پھر وصیت پوری کی جائے گی اور پھر جا کر اس کی وراثت کو تقسیم کیا جائے گا۔ اب اس کو ہم کچھ اس طرح دیکھتے ہیں کہ اگر صرف بیٹیاں ہوں گی اور 2 یا 2 سے زیادہ ہوں گی تو انہیں جملہ ترکہ کے 2/3 حصہ ملے گا، ٹھیک ہے، اور بیٹے کو 2 بیٹیوں کے برابر حصہ ملے گا۔ پھر اگر ایک بیٹی ہے تو آدھا حصہ ملے گا۔ اگر میت کے ماں باپ ہیں تو ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا، بشرطے کہ اولاد بھی موجود ہو۔ لیکن اگر اولاد نہیں ہے تو صرف ماں باپ ہوں گے تو ماں کو 1/2 حصہ ملے گا۔ پھر اگر بہن بھائی بھی ہوں گے میت کے تو ماں کو چھٹا حصہ ملے گا۔ یہ سب حصے میت کے قرض اور وصیت کی ادائیگی کے بعد تقسیم ہوں گے۔ اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وراثت انسان کے اختیار میں نہیں ہے، بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ کا مقرر کردہ نظام ہے۔ جو لوگ اپنی مرضی سے تقسیم کرتے ہیں، اپنی مرضی سے جائیدادیں دیتے ہیں بہنوں کو یا بیٹیوں کو حصہ، تو وہ اصل میں ظلم کرتے ہیں۔ نجات اسی میں ہے کہ ہم اللہ کے بنائے ہوئے اصولوں کو مان کر عدل کے ساتھ تقسیم کریں۔ مزید ہم وراثت کے قوانین اور وراثت کی تقسیم کو اگلی آیت میں پڑھیں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمیں کمنٹ ضرور کیا کریں، چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیا کریں اور شیئر کیا کریں تاکہ یہ خیر دوسروں تک بھی پہنچ سکے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن سکے۔ یا اللہ، یا رب العزت، ہم پر اپنی بخشش اور رحمت فرما دے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہماری اس کوشش کو قبول کرے اور اس قرآن کے ذریعے ہمیں روشنی اور ہدایت عطا کرے اور ہماری زندگیوں کو آسان کر دے، ہمارے غموں کو دور کر دے اور ہمارے دکھوں کا مداوع کر دے۔ یا اللہ، ہمیں اس قرآن سے دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما دے اور آخرت میں بھی ہمیں قبر کے عذاب سے بچانا۔ یا اللہ، ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچانا۔ یا اللہ، ہمیں توفیق دے کہ ہم تیرے اس علم کو پڑھ سکیں، سیکھ سکیں، سمجھ سکیں اور سمجھا سکیں۔ یا اللہ، ہم سے جو بھی غلطیاں، کمیاں، کوتاہیاں ہو جائیں ان سے درگزر فرما دے۔ یا اللہ، ہماری غلطیوں کو ڈھانپ دینا اور اس قرآن کو ہمارے دلوں کا نور بنا دینا اور ہماری پریشانیوں کا علاج بنا دینا اور ہمارے دکھوں کا مداوع بنا دینا۔ ہمارا پڑھنا قبول فرمانا۔ یا اللہ، جو لوگ بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں، یا اللہ ان سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما دینا، ان سب کی مشکلات کو دور فرما دینا اور ان کے وقت میں برکت ڈال دینا۔ یا اللہ، یا رب العزت، ہمارے جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما دے۔ یا اللہ، ہمارے بزرگان جو ہم سے بچھڑ چکے ہیں، یا اللہ ان کی بخشش فرما کے ان کے درجات بلند فرما دینا، ان کی قبروں کو ٹھنڈا کر دینا اور جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دینا۔ یا اللہ، ہماری فریاد قبول فرما لینا۔ آمین یا ربنا کریم۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔